अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ मरवा, आपकी यूट्यूब फैमिली की एक नई मेंबर। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, अपनी ज़िंदगियों में मसरूफ़ और अपने कामों में मगन। आज जो बात मैं आपसे करने जा रही हूँ वो यकीनन इसी महीने के हवाले से है। हमारी बातों में हमारे इस्लामी महीने ही होते हैं, या कम से कम मेरी बातों में इस्लामी महीने ही होते हैं। तो ये भी इस्लामी महीना आपको पता है रजब का महीना है और आखिरी दिन चल रहे हैं। शायद मैं इस हवाले से आपसे कोई बात ना करती, लेकिन अभी कुछ ही दिन पहले कुछ ऐसा हुआ कि मुझे लगा कि मैं आपसे भी ये बात करूं। तो मुझे जो है, मेरे भाई हैं छोटे और वो काफ़ी बीमारी से उठे हैं, तो उन्हें भी पसंद है और मुझे ख़ुद भी बहुत पसंद है। जब हमारी अम्मी हयात थी माशाल्लाह से, तब वो कभी कभार ये सूजी का हलवा ऐसा ही कभी जब हमारा दिल चाहता था तो बना लिया करती थी, और वो भी वो ज़माने वाला। तो ने सोचा कि चलो मैं अपने भाई के लिए जो है ना, अब जाऊंगी तो अम्मी की तरफ तो उनके लिए ये बना के लेके जाऊंगी। मुझे ये आता नहीं है। हमारी एक आंटी हैं मोहल्ले में, वो बहुत अच्छा बनाती हैं, तो मैंने सोचा चलो मैं उनसे रेसिपी ले लेती हूँ। जब मैंने उनको फ़ोन करा कि आंटी मुझे वो चीज़ें और रेसिपी बता दें कि किस तरह बनता है, अब अम्मी तो है नहीं तो आप मुझे बता दें, मैं बनाऊंगी। मैंने भाई का जिक्र नहीं किया, मैंने बस उनको बोला मैं ये बनाऊंगी, मुझे रेसिपी बता दें। उन्होंने फ़ौरन मुझे एक बात कही, मेरे तो तारे नाच गए समझ लें, और दिमाग में झमाके हो गए सही के, चकाचौंध हो गई मैं। उन्होंने मुझे कहा, रेसिपी तो उन्होंने बताई नहीं, उन्होंने मुझे कहा तुम तो ये चीज़ें मानती ही नहीं हो हैं और हलवे की रेसिपी पूछ रही हो। मैंने सोचा मैं क्या नहीं मानती, किस चीज़ के बारे में बात कर रही हैं। और फिर एकदम से मेरे दिमाग में आ गया कि ओ अच्छा, ये समझ रही है कि मैं रजब की वजह से कूडों वूडों की कोई न्यास दिला रही हूँ और जो है हलवे का पूछ रही हूँ। खैर मैंने उनको बताया कि नहीं, मुझे तो ये ऐसा कोई ख्याल ही नहीं था, मैं तो अपने भाई के लिए पूछ रही थी कि मैं उनके लिए बना के ले जाऊँ। और फिर इत्तेफाक से हमारी लाइट चली गई, नेट बंद हो गया और मेरी उनसे बात ही नहीं हुई। और फिर जब लाइट आ भी गई तो मेरा दिल ही नहीं करा कि मैं उनसे रेसिपी पूछूं, क्योंकि हो सकता है वो मुझे सच्ची ना समझें, वो यही समझें जब उनको पहला ख्याल ही यही आया कि मैं न्याज की या रजब की वजह से जो है वो पूछ रही हूँ। मेरा दिल ही नहीं करा, मैंने अभी तक वो हलवा नहीं बनाया, ना मैंने कोई और रेसिपी नेट पे से देखी, ना मैंने कोई इसको ट्राई करने का सोचा। मैंने सोचा चलो क्या पता अल्लाह ने ऐसे ही हाई अलर्ट कर दिया इनकी वजह से कि अभी रुक जाओ, अभी मत बनाओ। क्योंकि उनसे तो मैंने पूछा ही है, बाकी लोग तो जो घर में रहते हैं या मुझे जानते हैं खुशबू से, या किसी को पता चलेगा तो वो भी शायद इसी तरह का सोचे कि ये वैसे तो बनती हैं बहुत अच्छी, और जो है ना खुद चुपके चुपके हलवे बना रही हैं। तो मैंने कहा अच्छा, अल्लाह ने जो है इस तरह मुझे रोक दिया। तो अब जब ये रजब का महीना एंड हो जाएगा, बल्कि शाबान भी चला जाएगा, उसके बाद ही मैं सोचूंगी भाई हलवा बनाने का, और जैसा मुझसे बनेगा वो खुद ही बना लूँगी, किसी से नहीं पूछूंगी कि क्या रेसिपी है। अल्लाह करे बन जाए, आप लोग भी दुआ कीजिएगा। लेकिन कहने का मतलब ये है कि लोग हमारे, जब हम सीधे रास्ते पे चलते हैं, अपना टेढ़ा मेढ़ा थोड़ा बहुत जो मेरा रास्ता हो गया था कुछ अरसे सालों पहले, वैसे तो अल्लाह का शुक्र है मैं बहुत अच्छी फैमिली से हूँ, नमाज रोज़े सब कुछ सही था, अकायद भी सही थे, बस थोड़ा सा जो है वो ट्रैक पे से उतरे हुए थे कि पर्दा नहीं करती थी, शरई पर्दा नहीं करती थी। वैसे तो माशाल्लाह बाया पहनती थी, हमेशा नकाब लगा के घर से निकलती थी, लेकिन शरई पर्दा नहीं करती थी, नमाज़ों की इतनी अच्छी पाबंदी नहीं करती थी, इतनी अल्लाह से मोहब्बत जितनी अब है शायद उतनी नहीं थी। तो ट्रैक पे से थोड़ा उतरे हुए थे हम। तो अब अल्लाह का शुक्र है, जब ट्रैक पे चलना शुरू करा तो लोगों ने नज़रें ऐसी फोकस करी हुई हैं कि कहीं से कोई बात मिले तो फिर इनको पकड़ के जो है ना, यूँ कहना चाहिए सुनाया जाए, या फिर सही लफ्ज़ अगर इस्तेमाल करें तो जलील किया जाए, बात बात पे इनकी हर बात को जो है ना पकड़ लें। पहले शुरू में तो मुझे काफ़ी गुस्सा आता था कि यार, एक तो हम सही रास्ते पे अल्लाह की तरफ आ रहे हैं तो लोग इतनी बातें सुनाते हैं, कभी पर्दे पे कभी किसी बात पे।
لیکن آہستہ آہستہ جیسے جیسے میں پڑھتی گئی کتابیں اور بھائی سے یا اپنے استاد محترم سے معلوم کرتی رہی، تو اب مجھے اچھا لگنے لگ گیا۔ جب کوئی ایسی طرح کی چیز جیسے آنٹی نے مجھے بولا فوراً، تو اب مجھے غصہ نہیں آتا، میں سوچتی ہوں اچھا ہے مجھے پتہ چل گیا کہ میرے اندر یہ خامی ہو رہی تھی یا یہ میں کچھ کرنے والی تھی، تو اچھا ہوا انہوں نے مجھے ٹوک دیا، اچھا ہے میں اس سے بھی تھوڑا پرہیز کرا کروں گی۔ تو مجھے اچھا لگنے لگ گیا، اور پھر مجھے یہ بات سمجھ میں آئی کہ جب انسان اللہ سے محبت کرتا ہے اور اللہ کی محبت میں جینے لگتا ہے، تو اسے اپنے عیب، اللہ اس کے عیبوں کو اس پہ ظاہر کر دیتا ہے کہ بھائی میرے بندے تیرے میں یہ بھی خامی ہے تو یہ بھی صحیح کر لے، تاکہ اور اچھا ہو جائے وہ بندہ اور اللہ کو اچھا لگ جائے۔ تو اللہ تعالیٰ وہ عیب اس پہ ظاہر کر دیتا ہے جن سے محبت کرتے ہیں اور جو اللہ سے محبت کرتے ہیں۔ تو شاید اللہ نے اس فہرست میں شامل فرما لیا ہو، اللہ کرے کہ میں اس فہرست میں شامل ہو جاؤں جو اللہ سے محبت کرنے والوں کی ہوتی۔ تو آپ سب سے بھی میں نے سوچا کہ میں بات شیئر کروں کہ بھائی رجب کے مہینے میں کونڈوں کا، حلوے مانڈوں کا، کھیر کا، پوریوں کا، ٹکیاؤں کا کوئی تصور نہیں ہے، سرے سے نہیں ہے، بالکل بھی نہیں ہے۔ یہ سارا کا سارا چکر جو ہے یہ ہم نے شیعوں سے لیا ہے اور یہودیوں سے، مشرکوں سے لیا ہے، جنہوں نے خوشیاں منائی صحابہ کرام کے وصال پہ، ان کی وفات پہ جو ہے خوشیاں منائی مسلمانوں سے چھپ کر، اس طریقے پہ یہ جو ہے یہ کونڈے اور یہ ساری نیازیں وغیرہ ہوتی ہیں۔ اب چاہے آپ اس کو کوئی بھی نام دے لیں، کچھ بھی نام دے لیں، پہلے تو یہ ہوتا تھا کہ محلے میں سے کوئی چیز ادھر سے ادھر جاتی بھی نہیں تھی۔ جب ہم چھوٹے تھے مجھے یاد ہے ہمارے محلے میں جہاں کہیں بھی کونڈے ہوتے تھے وہ ایک ٹکیا بھی باہر نہیں لے جانے دیتے تھے، نہیں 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 باہر نہیں لے کے جانا، نیاز کا ہے، نیاز کا ہے، نیاز کی چیز باہر نہیں جاتی۔ جیسے کبھی کوئی ہماری جو تھوڑی گھر سے کوئی کہلوا دیتا تھا ایک ٹکیا لے آنا، ان سے بولنا آنٹی سے ایک ٹکیا بھیج دیں، وہ بالکل بھی نہیں لے آنے دیتی تھی۔ یہ وہی مسئلہ تھا کہ جب مسلمان کیونکہ اپنے صحابہ کی اس پہ وفات پہ غمزدہ تھے، غصے میں تھے، تو شہادت پہ ان کی، تو باقی جو مشرکین تھے وہ یہ چاہتے تھے کہ مسلمانوں کو پتہ نہ چلے کہ ہم خوشی منا رہے ہیں، تو اس لیے وہ باہر نہیں نکلنے دیتے تھے یہ اس ٹائپ کی چیزیں جو وہ بناتے تھے، حلوے اور ٹکیاں، پتہ نہیں وہ بناتے بھی تھے کیا نہیں بناتے تھے، کیا بناتے تھے اللہ جانے، اور ہم پتہ نہیں کیا کیا بنا رہے ہیں، بریانیاں بھی بنا رہے ہیں تو دیکھیں، کھیر بھی بنا رہے ہیں تو پتہ نہیں کیا کچھ بنا رہے ہیں اللہ جانے۔ اور اتنے انتہائی افسوس کی بات ہے کہ ہم اتنے زیادہ غفلت میں ڈوبے ہوئے ہیں کہ ہم ہر کسی کی بات پہ آنکھ بند کر کے یقین رکھتے ہیں، ایمان رکھتے ہیں، کچھ بھی خود سے کسی اچھے نیک عالم کے پاس جا کے نہیں بیٹھتے، ذرا سا وقت نہیں نکالتے، ذرا سی جستجو نہیں کرتے، بس جو پرانے زمانے میں ہم اماں ہماری کرتی آ رہی ہیں تو بس ہم بھی یہی کرتے آ رہے ہیں۔ اگر کوئی روک دے ٹوک دے تو بھائی کیا ہو گیا، ہماری امی ہیں، ان کی خوشی ہے، یہ کیا ہے، یہ خوشی، یہ وہ سب جو ہے نا آگے چل کے آخرت میں ایسی بربادی بنیں گے ہمارے لیے کہ جس کا تصور ہی اگر کرنے لگو تو دماغ ہل جاتا ہے، روح کانپ جاتی ہے۔ خدا ان چیزوں سے بچیے، ان چیزوں سے دور رہیے، اللہ کے واسطے اپنے دین کو جاننے کے لیے صحیح مستند عالموں سے رابطہ کیجیے، ان کی صحبت میں بیٹھیے۔ بلکہ آج کل تو اتنا آسان ہے کہ یوٹیوب پہ جو بالکل اچھے اور جن کو کہنا چاہیے حق والے، جو حق پہ ہیں بالکل، ایسے عالم بھی موجود ہیں، ان کی ویڈیوز، ان کے بیان موجود ہیں ہماری رہنمائی کے لیے، تو انہی کے لیے وقت نکال لیجئے، وہی سن لیجئے تو وہی ہمارے لیے بہت ہو جائیں گی۔ اور جو اس طرح کی دین میں اضافے کی چیزوں کی طرف بلائیں گے، بھائی کونڈے بہت ضروری ہیں، تو یہ تو حضرت جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ ان کی نیاز ہے، تو یہ ہے، یہ تو وہ ہے، ان چیزوں سے، اس طرح کی چیزوں سے، اس طرح کے دینداروں سے دور رہنے کی بہت ضرورت ہے۔ اللہ ہم سب کو صحیح دین پر چلنے کی نیکی عطا فرمائے، اور ہماری اللہ سے دعا ہے کہ ہمارے ان ڈگمگاتے قدموں کو صحیح صراط مستقیم پر چلا دے اللہ پاک، اور ہمیں ان لغوی باتوں سے اور ان بدعتوں سے بچا لے۔
تو آج کی ویڈیو میری اسی لیے تھی، اللہ کرے کہ آپ کو کسی ایک کو تو میری بات سمجھ میں آئی ہوگی انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔